Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. I am your banking course instructor, Professor Tahir Yasin. Dear students, today we are going to start a new topic, Principles and Precautions of Advancing. कर्ज जारी करने के असूल और एहतियातें. First of all, we are going to define loan. What is meant by the term loan or debt? कर्जा कहते किसे हैं? Loan is the sum of money that is given by one party to another for a limited amount of time. कर्जा एक ऐसी मालियत है, एक ऐसी रकम है जो एक फरीक दूसरे फरीक को कुछ शराइत के तहत मुकर्ररा मुद्दत के लिए देता है. Loan is the sum of money that is given by one party to another for a limited amount of time. अब डियर स्टूडेंट्स, हमने यहाँ पे देखना है कि बैंक को कस्टमर को कर्ज जारी करते हुए कौन से असूल अपनाने चाहिए, कौन सी एहतियातें करना चाहिए, कौन से प्रिकॉशनरी मेजर्स अडॉप्ट करना चाहिए while advancing loan to a customer. First one is safety of loan. कर्ज का महफूज होना. डियर स्टूडेंट्स, ये सबसे बेसिक प्रिंसिपल है. The most important thing is the safety of loan. सबसे अहम चीज है कर्ज का महफूज होना. डियर स्टूडेंट्स, अगर बैंक को लोन एडवांस करते हुए ज्यादा प्रॉफिट मिल रहा है लेकिन उसका लोन अनसेफ है, गैर महफूज है, तो बैंक को ऐसा लोन नहीं देना चाहिए. अगर आपको आपकी एक्चुअल अमाउंट प्रिंसिपल अमाउंट ही रिकवर करने में मुश्किलात का सामना हो तो ऐसा लोन अवॉइड करना चाहिए, ऐसा लोन देने से मना हो जाना चाहिए, बाज आ जाना चाहिए. तो हम ये कहते हैं सेफ्टी ऑफ लोन मस्ट बी गिवन टॉप प्रेफरेंस व्हाइल एडवांसिंग लोन टू द कस्टमर. नाउ डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वन इज रीजनेबल प्रॉफिट, मुनासिब मुनाफा. कमर्शियल बैंक्स आर द प्रॉफिट सीकिंग इंस्टीट्यूशंस. जो तिजारती बैंक होते हैं ये नफा कमाने वाले इदारे होते हैं. बैंक का लोन देने का पर्पज ही प्रॉफिट अर्न करना है. लोन देते हुए इस बात का जरूर ख्याल रखना चाहिए कि उस लोन की एडवांसमेंट में बैंक के पास चांसेस हों रीजनेबल प्रॉफिट अर्न करने के. बैंक का जायज मुनाफा कमाना बैंक का बुनियादी हक है. बैंक को ऐसे लोन देने चाहिए जिन्हें जारी करते हुए बैंक को नफे का हसूल यकीनी हो. इन अदर वर्ड्स, अगर फर्ज करें बैंक विदाउट इंटरेस्ट लोगों को लोन देना शुरू कर दे, बैंक बगैर मुनाफे के लोगों को कर्जे जारी करना शुरू कर दे, तो इस सिचुएशन में बैंक के लिए अपने बिजनेस को कंटिन्यू करना नामुमकिन हो जाएगा. तो वी मस्ट कंक्लूड हियर दैट बैंक मस्ट अर्न्स रीजनेबल प्रॉफिट व्हाइल एडवांसिंग लोन टू द कस्टमर्स. बैंक को कर्ज जारी करते हुए बैंक के लिए जायज मुनाफा कमाना जरूरी है, बैंक के अपने सर्वाइवल के लिए, बैंक की अपनी बका के लिए. नाउ डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वन इज डाइवर्सिफिकेशन ऑफ लोन. मुख्तलिफ किस्म के कर्जे. बैंक एक ऐसा इदारा है जो डिफरेंट इंडस्ट्रियल कंसर्न्स को लोन दे रहा है. बैंक को लोन देते हुए इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि बैंक को मुख्तलिफ शोबा जात को कर्जे फराहम करने चाहिए. डिफरेंट सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी को कर्जे देने चाहिए. फॉर एग्जाम्पल इंडस्ट्रियल सेक्टर है, एग्रीकल्चर सेक्टर है, टेक्सटाइल यूनिट्स हैं, सीमेंट इंडस्ट्रीज हैं. किसी एक मखसूस शोबे को सारे कर्जे नहीं दे देने चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं, किसी एक मखसूस शोबे को सारे कर्जाजात फराहम करते हैं, तो उस शोबे में डिप्रेशन के आने से या बैड फेज के आने से आपके प्रॉफिट्स में फर्क पड़ जाएगा. इस वजह से एक अच्छा और वाइज डिसीजन और रैशनल डिसीजन ये है कि बैंक को तमाम सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी को साथ लेकर चलना है और हर सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी को लोन दें, ताकि किसी एक सेक्टर ऑफ इकोनॉमी पे अगर बैड फेज आता है, डिप्रेशन फेज आता है, तो इस सिचुएशन में बैंक की प्रॉफिटेबिलिटी पे असर ना पड़े. दैट्स व्हाई इट्स एन ओल्ड सेइंग दैट ऑल द एग्स शुड नॉट बी इन वन बास्केट. किसी भी बिजनेस एंटरप्रेन्योर के लिए, बिजनेसमैन के लिए ये अक्लमंदाना डिसीजन नहीं है कि वो सारे का सारा सरमाया कुछ मखसूस बिजनेसेस में लगा दे, क्योंकि उन बिजनेसेस के फ्लॉप होने से या उन बिजनेसेस के डिप्रेशन में आने से उस बिजनेसमैन की अर्निंग्स पे एडवर्स इफेक्ट पड़ेगा. तो बैंक्स को भी यही चाहिए कि वो तमाम सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी को लोन दे, ताकि किसी एक आधे सेक्टर ऑफ इकोनॉमी के डिप्रेशन में आने से बैंक को नुकसान का सामना ना करना पड़े. नाउ डियर स्टूडेंट्स, मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट. नाउ डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट पॉइंट इज लिक्विडिटी. लिक्विडिटी कहा जाता है सियाल पजीरी को. लिक्विडिटी मीन्स कन्वर्जन ऑफ लोन इनटू कैश.
liquid loans دینے چاہیے, that how quickly the loan can be converted into cash, کہ قرضے کو آپ نقد رقم میں کتنی جلدی بدل لیتے ہیں, یہ اس کی liquidity کہلاتی ہے. لونز ہمیشہ لیکوڈ ہونے چاہیے. دے مسٹ بی کالڈ فار ان اے شارٹر اسپین آف ٹائم, انہیں تھوڑے عرصے میں ہی کیش میں کنورٹ کر لینا چاہیے. اٹ مینس لونز مسٹ بی گیون فار شارٹر اسپین آف ٹائم. سیکنڈلی, جو آپ سیکیورٹیز رکھ رہے ہیں اپنے پاس, کفالت رکھ رہے ہیں, وہ مارکیٹیبل ہونے چاہیے, وہ لیکوڈ سیکیورٹیز ہونے چاہیے, تاکہ انہیں آسانی سے ایٹ دا ٹائم آف نیڈ کیش میں کنورٹ کیا جا سکے, نقد رقم میں تبدیل کیا جا سکے. Now dear students, next one is security of loan, کفالت. Dear students, یہ بڑا بیسک پرنسپل ہے for advancing loan that we must issue secured loans. Dear students, یہاں پر ہمیں کلیئر ہونا چاہیے what secured loans are. Secured loans کو نا کفالتی قرضے کہا جاتا ہے. Secured loans are such loans which are issued by the bank after keeping some security or collateral. سیکیورڈ لونز ایسے لونز ہوتے ہیں جو بینک جاری کرتا ہے کوئی نہ کوئی سیکیورٹی یا کفالت لے کر. کفالت ہوتی کیا ہے؟ کفالت وہ قیمتی شے ہے جو بینک اپنے پاس بطور ضمانت رکھتا ہے تاکہ مقروض قرض کی بر وقت واپسی کر دے, اسے سیکیورٹی کہا جاتا ہے. اگزامپل دیتا ہوں ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ کو یہاں پہ. فار ایگزامپل, آپ بینک سے لون لینے گئے, آپ نے اس لون کے عوض آپ نے 5 لاکھ روپے کا لون لینا ہے, اس لون کے عوض آپ نے بینک کو سیکیورٹی کے طور پر گولڈ دے دیا. یہ جو گولڈ آپ بطور سیکیورٹی یا کولیٹرل رکھوا رہے ہیں یہ سیکیورٹی کہلائے گا. اگر آپ لون دینے میں ناکام ہوتے ہیں تو بینک کو حق حاصل ہوگا کہ آپ کی سیکیورٹی سیل کر اپنی اماؤنٹ ریکور کر لے. تو ہم یہاں پہ یہ کنکلوڈ کرتے ہیں, لونز مسٹ بی ایشوڈ آفٹر کیپنگ سم ویلیویبل سیکیورٹیز. ہمیشہ سیکیورڈ لونز دینے چاہیے تاکہ اگر کسٹمر ان کی بر وقت واپسی نہ کر سکے تو یہ چیز بینک کے لیے نقصان دہ نہ ہو. اور سیکیورٹی ایسی ہونی چاہیے which must be easily saleable, جسے آسانی سے فروخت کیا جا سکے, نان پیریشیبل ہو, ناقابل ضیاع ہو, ڈیوریبل ہو, نہ جلد خراب ہونے والی نہ ہو, لانگ لائف ہو اس کی, ڈیوریبل ہو. یہ وہ بیسک فیچرز ہیں جو سیکیورٹیز میں ضرور دیکھنے چاہیے. تو ہم نے یہاں پہ ڈیئر اسٹوڈنٹس ہم یہاں پہ سم اپ کرتے ہیں کہ بینک کو چاہیے کہ بینک سیکیورڈ لونز ایشو کرے, بینک ریزنیبل اماؤنٹ سیکیورٹی کی اپنے پاس رکھ کر لونز ایشو کرے. انسیکیورڈ لونز بینک کے لیے نقصان کا سبب ہو سکتے ہیں. نیکسٹ ون از کسٹڈی آف سیکیورٹی, کفالت کا قبضہ. ڈیئر اسٹوڈنٹس, جب بینک قرضہ جاری کرنے جا رہا ہے کسٹمر کو تو اس سچویشن میں بینک کو سیکیورٹی کو اپنے قبضے میں لے لینا چاہیے. سیکیورٹی بینک کو اپنے قبضے میں لے لینی چاہیے, سیکیورٹی کا قبضہ پوزیشن لے لینا چاہیے. فار ایگزامپل, کسٹمر نے گولڈ رکھوایا اور لون لے لیا, تو اس سچویشن میں بینک کو لون ایشو کرنے سے پہلے جو سیکیورٹی ہے, گولڈ ہے, اسے اپنے پوزیشن میں لے لینا چاہیے. گولڈ کی جینوئنس چیک کروانی چاہیے, از اٹ اے پیور گولڈ اور ناٹ, اور پھر اس کے بعد لون ایشو کرنا چاہیے. نیکسٹ ون از جوائنٹ پراپرٹی, مشترکہ ملکیت. ڈیئر اسٹوڈنٹس, اگر ایک ایسی پراپرٹی ہے جو 2 یا 2 سے زیادہ لوگوں کی ملکیت ہے اور ان میں سے ایک شخص لون لینے آ رہا ہے, تو اس سچویشن میں بینک کو کلیئر کر دینا چاہیے دونوں فریقین کے سامنے کہ لون کی نان پیمنٹ کی صورت میں وہ اپنی پراپرٹی سے محروم ہو جائے گا. تمام کانسیکوینسز سامنے رکھ دینے چاہیے تاکہ فیوچر میں کسی قسم کا ڈسپیوٹ ارائز نہ ہو. میں یہاں پہ ایک ایگزامپل دیتا ہوں. ڈیئر اسٹوڈنٹس, ایک ایسی پراپرٹی ہے which belongs to Mr. A and B. A اور B کی جوائنٹ پراپرٹی ہے. A نے بینک سے لون لیا اور اس پراپرٹی کو ایز اے سیکیورٹی کولیٹرل بینک کے پاس رکھ دیا. تو یہ بینک کی جاب ہے, بینک کی ڈیوٹی ہے کہ بینک B کو بھی بتائے کہ اگر A لون ری پے نہ کر سکا تو بینک اس پراپرٹی کو سیل کر کے اپنی اماؤنٹ ریکور کر لے گا, تاکہ تمام کانسیکوینسز B کو بھی کلیئر ہونے چاہیے کہ جو پراپرٹی ایز اے سیکیورٹی رکھی جا رہی ہے لون کی نان پیمنٹ کی صورت میں وہ بک جائے گی لون کی اماؤنٹ پورا کرنے میں. نیکسٹ ون از ڈسپیوٹڈ سیکیورٹی, جھگڑے والی کفالت. ڈیئر اسٹوڈنٹس, بعض اوقات کچھ اموویبل پراپرٹیز جیسے پلاٹ ہیں, شاپس ہیں, بلڈنگز ہیں,
ان کے پہ کیسز چل رہے ہوتے ہیں, ان کے آنرشپ رائٹس کلیئر نہیں ہوتے. اس سچویشن میں بینک کو کسی بھی صورت ڈسپیوٹڈ سیکیورٹی ایکسیپٹ نہیں کرنی چاہیے. ایسی سیکیورٹی جس کے آنرشپ رائٹس کلیئر نہ ہوں, بینک کو انہیں ایز اے سیکیورٹی لے کر لون جاری نہیں کرنا چاہیے. لون ایسی پراپرٹی کے اگینسٹ دینا چاہیے جس کی آنرشپ ٹائٹل بالکل کلیئر ہو, تاکہ کسی قسم کا بھی کل کو بینک کو سیل کرتے ہوئے اگر اپنی اماؤنٹ ریکور کرنا پڑے, اس کی سیل سے تو بینک کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. Now dear students, moving towards next objective of loan, قرض کا مقصد. Loans must be given for productive purposes. قرضے ہمیشہ پیداواری مقاصد کے لیے جاری کرنے چاہیے. What productive purposes are? ہمیشہ پروڈکٹیو لونز نے نان پروڈکٹیو لونز مسٹ بی اوائڈڈ. ڈیئر اسٹوڈنٹس, پروڈکٹیو لونز ایسے لونز ہوتے ہیں جن سے پروڈکشن میں اضافہ ہوتا ہے. ایک ایگزامپل دے رہا ہوں. ایک بینک ہے, اس نے 50 ملین روپیز کا لون دیا فار دا اسٹیبلشمنٹ آف اے اسپیسیفک انڈسٹری. اسٹیل انڈسٹری لگ رہی ہے, اس کے لیے 50 ملین کا لون دے دیا. دیٹس اے پروڈکٹیو لون. اسٹیل انڈسٹری لگے گی, لوگوں کو امپلائمنٹس ملیں گی, بزنس ایکسپینڈ ہوگا, انویسٹمنٹس آئیں گی, گورنمنٹ کو ٹیکسز کلیکٹ ہوں گے, پوری کی پوری اکانومی کے لیے یہ چیز پیداوار میں اضافہ کرے گی, اکانومی میں بہتری لائے گی. یہ پروڈکٹیو پرپز ہے لون کا. Now moving towards نان پروڈکٹیو اسپیکٹس. ایک شخص ہے, آپ نے اسے نئی گاڑی لیز پہ لے دی. دیٹس اے نان پروڈکٹیو لون. آپ نے لوگوں کو آٹومیٹک واشنگ مشینز کے لیے, لیپ ٹاپس کے لیے لونز دے دیے. دے آر نان پروڈکٹیو لونز. ان سے اوور آل نیشن کی جو پروڈکشن ہے اس میں اضافہ نہیں ہوگا, اس سے ملکی پیداوار میں اضافہ نہیں ہوگا. یہ کنزیومر لونز ہیں, ان سے لوگوں کا لائف سٹائل تو بہتر ہوگا, لیکن اوور آل ملکی جو پیداوار ہے اس میں اضافہ نہیں ہوگا, نہ ہی اسی طرح سے امپلائمنٹ اپرچونٹیز کریٹ ہوں گی, نہ اسی طرح سے گورنمنٹ کو ٹیکسز ملیں گے. تو ہم یہاں پہ سم اپ کرتے ہیں کہ بینکس کو چاہیے کہ پروڈکٹیو لونز دیں. پروڈکٹیو لونز کے ملنے سے اکانومی پہ اس کے پازیٹیو امپیکٹس پڑتے ہیں. Now dear students, next one is amount of loans, قرضے کی رقم. ڈیئر اسٹوڈنٹس, جو تھوڑی رقم ہے قرضے کی وہ دی جانی چاہیے ایز کمپیئر ٹو مائکرو فائنانسنگ. ان ادر ورڈز, مائکرو فائنانسنگ کو پروموٹ کیا جانا چاہیے. Now what is the difference between مائکرو فائنانسنگ اینڈ مائکرو فائنانسنگ؟ فرض کریں آپ ایک بڑے انڈسٹریلسٹ کو 1 بلین روپیز کا لون دیتے ہیں. ایک بڑا صنعت کار ہے, بڑا بزنس مین ہے, کسی نئی انڈسٹری کے اسٹیبلشمنٹ کے لیے آپ نے اسے پروجیکٹ فائنانس کے طور پر ₹1 بلین کا لون دیا. اسے میکرو فائنانسنگ کہیں گے. اس کے برعکس مائکرو فائنانسنگ یہی ہے. جز مالیاتی جو فائنانسنگ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے وہی 1 بلین روپیز ڈیوائیڈ کر دیے 10,000 لوگوں میں. آپ نے وہی 1 ارب روپیہ 10,000 لوگوں میں تقسیم کر دیا. ایسا کرنے سے 10,000 لوگوں کے برسر روزگار آنے کے امکانات ہوں گے. یہ 10,000 لوگ زیادہ کنٹریبیوٹ کریں گے ٹورڈز نیشنل انکم, اور ان کی وجہ سے بیڈٹ کے چانسز بھی کم ہو جائیں گے. مے بی ان میں سے 10% لوگ صرف فائنینشیل کرائسس کا شکار ہوں, باقی 90% لوگ بینکوں کو پرنسپل اماؤنٹ along with انٹرسٹ ایزیلی واپس کر دیں گے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ لارجر سم آف منی سنگل انڈیویجولز کو یا کم انڈیویجولز کو دینے کی بجائے وہی سیم اماؤنٹ نمبر آف پرسنز میں ڈیوائیڈ کر دی جائے, جس سے نیشنل پروڈکشن میں اضافہ ہو. یہ چیز زیادہ سود مند ہے اکانومی کے لیے. Now dear students, amount of loans کے بعد now next moving towards next point. Now dear students, next is duration of loan, قرضے کی مدت. Loans must be issued for a shorter span of time. Long term loans must be avoided. جو طویل مدتی قرضے ہوتے ہیں ان سے بچنا چاہیے. قلیل مدت کے قرضے شارٹر سپین آف ٹائم کے لیے لونز, ڈیمانڈ لونز دیے جانے چاہیے, کیونکہ لانگ ٹرم لونز میں پیسوں کی واپسی کے امکانات کم ہو جاتے ہیں. نیکسٹ ون از
सोर्स ऑफ पेमेंट, जरिया वापसी। डियर स्टूडेंट्स, जब आप पार्टी को, बोरोर को लोन दे रहे हैं तो वो तमाम अल्टरनेटिव्स देखे जाएं जिनसे वो कल को कर्ज वापस करेगा आपको। तो हम यहां पे सम अप करते हैं कि जब आप कर्जा जारी कर रहे हैं मकरूज को, तो उसकी वापसी के तमाम रास्ते देखने चाहिए कि वो किन अल्टरनेटिव से आपको कर्ज की वापसी यकीनी बनाएगा। इस सिचुएशन में ऐसे लोगों को लोन देते हुए प्रेफरेंस देनी चाहिए जिनके पास अल्टरनेटिव सोर्सेज ज्यादा हो लोन की रीपेमेंट के लिए। फॉर एग्जाम्पल, देयर आर टू पार्टीज, मिस्टर ए एंड बी। ए इज अ सैलरीड पर्सन, इसे सैलरी मिलती है 1,25,000 रुपया, ये इसकी टोटल इनकम है। बी के पास डिफरेंट अल्टरनेटिव्स हैं। बी को 40,000 रुपीज सैलरी मिलती है, 30,000 इसकी शॉप का रेंट है, इसकी एग्रीकल्चर लैंड है जहां से इसे 40,000 आता है, इसके लेट्स सपोज इसकी वाइफ भी जॉब करती है, इसे वहां से भी इसकी वाइफ 55,000 अर्न करती है। इस सिचुएशन में वी मस्ट प्रेफर, एज अ बैंकर वी मस्ट प्रेफर बी। बी इज द बेस्ट कैंडिडेट फॉर गिविंग लोन और सैंक्शनिंग लोन। क्यों? एक कुल कायनात उसकी सैलरी है। अगर वो अनएम्प्लॉयड हुआ, जॉबलेस हुआ ड्यू टू एनी रीजन, वो इस काबिल नहीं होगा कि बैंक को लोन रीपे कर सके। इसके बरअक्स बी के पास डिफरेंट अल्टरनेटिव्स हैं इनकम्स के। बी को सैलरी आ रही है, बी को रेंट आ रहा है, बी की एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी है, बी की वाइफ एक वर्किंग लेडी है, इसे डिफरेंट अल्टरनेटिव से अमाउंट रिसीव हो रही हैं। इस वजह से हम ये कहते हैं कि बी के कर्ज की वापसी के इम्कानात ज्यादा होंगे एज कंपेयर टू ए। नेक्स्ट वन इज मॉरल कैरेक्टर। मकरूज का किरदार देख लेना चाहिए, उसकी मार्केट रिप्यूट क्या है, उसकी बिजनेस डीलिंग्स कैसी है, उसकी मार्केट में शोहरत कैसी है, क्या वो अपने कमिटमेंट्स फुलफिल करता है, इससे पहले क्या उसने मालियाती इदारों से जो कर्जे लिए हैं क्या उसने वो बर वक्त वापस किए हैं, और उसका जो मॉरल कैरेक्टर है ये बैंक के लिए बड़ी सहूलत पैदा करेगा वाइल सैंक्शनिंग लोन। उसे कर्ज जारी करते हुए अगर उसकी शोहरत अच्छी नहीं है तो इस सिचुएशन में बैंक को पहले से ही मोहतात हो जाना चाहिए ताकि बाद में परेशानी का सामना ना करना पड़े। नेक्स्ट वन इज कैपेबिलिटी ऑफ बिजनेस, कारोबारी सलाहियत। डियर स्टूडेंट्स, लोन एडवांस करते हुए बिजनेस कैपेबिलिटी जरूर देखनी चाहिए। कुछ बिजनेसेस ऐसे होते हैं जिनके फ्यूचर में भी कामयाब होने के इम्कानात बहुत कम हो जाते हैं। टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आ रही होती हैं मार्केट में और वो बिजनेस विद द पैसेज ऑफ टाइम ऑब्सोलीट हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर गवर्नमेंट शॉपिंग बैग्स के प्रोडक्शन पे पाबंदी लगा देती है, शॉपिंग बैग्स के इस्तेमाल पे पाबंदी लगा देती है, तो ये एक ऐसा बिजनेस है जिसके फ्यूचर में बंद होने के इम्कानात वाजे हैं, बजाय इसके कि ये कारोबार तेजी के साथ तरक्की करे। तो ऐसा बिजनेसमैन जो ऐसे बिजनेस के साथ एंगेज हो जिसके मुस्तकबिल में बंद होने के इम्कानात ज्यादा हो एज कंपेयर टू वर्किंग ऑन स्मूथ ग्राउंड्स, तो इस सिचुएशन में भी बैंक को अवॉइड करना चाहिए कि वो किसी भी ऐसे कारोबारी आदमी को कर्जा फराहम ना करे। डियर स्टूडेंट्स, लास्ट वन इज फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ बिजनेस। कारोबार की माली हालत बखूबी देख लेनी चाहिए बैंक को। इसके लिए बैंक को उसके लास्ट ईयर्स की एनुअल रिपोर्ट्स मंगवा लेना चाहिए, उसकी बैलेंस शीट का बगौर मुतालिया करना चाहिए कि उसकी बिजनेस की क्या एसेट्स हैं, क्या लाइबिलिटीज हैं, बिजनेस में क्या प्रॉफिट चलता रहा है इन पास्ट ईयर्स, ताकि बैंक को अपना डिसीजन करने में आसानी हो। डियर स्टूडेंट्स, आई होप that all this explanation proves very much beneficial in the better understanding of topic, principles and precautions of advancing loan. Thank you very much. Take care. Allah Hafiz.